बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं सलाम न्यूज़। नाज़रीन, पीडीएम के जलसे लॉन्ग मार्च के ऐलानात और ये भी कहा जा रहा है कि उसके साथ साथ 31 दिसंबर तक पार्लियामेंटेरियंस सूबाई असम्बली के अरकान, सेनेट के अरकान अपने इस्तीफ़े भी जमा करवाएंगे। जहां माहौल इंतहाई गर्म हो चुका है, वहां कुछ ऐसी इतलाआत भी एक बाखबर ज़राए के हवाले से मौसूल हुई है कि इस वक्त मुक़्तदर हल्के ऐसी मनसूबा बंदी में मसरूफ़ हैं कि जिससे पीडीएम में शामिल अहम तरीन जमात और माजी की पंजाब की ताकतवर तरीन जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के आइंदा इक़्तिदार में आने के या फिर ताकतवर इक़्तिदार में आने के रास्ते रोके जा सकें। मुख्तलिफ ज़राए के हवाले से ये कहा जा रहा है कि इस हवाले से ऐसी पॉलिसी तरतीब दी जा रही है, एक ऐसी तरतीब दी जा रही है कि जिसके ज़रिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बिलखसूस पंजाब में और मरकज़ में एक ताकतवर पार्टी के तौर पर आने से रोका जा सके। ये किस किस्म की इतलाआत हैं, कौन ये कर रहा है, ये मुमकिन तौर पर कैसे मुमकिन होगा, कौन इसकी क़यादत करेगा, अगर क्या कोई नई पार्टी अगर बनने जा रही है इसकी क़यादत कौन करेगा, इसी हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे। और हमें ज्वाइन किया है मारूफ तज्जिया निगार कर्नल राजा वसीम साहब ने, उन्हीं से इस हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम राजा वसीम साहब, इस तरह की इतलात आ रही हैं कि आइंदा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रोकने के लिए एक पॉलिसी तरतीब दी जा रही है, तो आप तक भी ये इतलाआत मौजूद हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये अभी बिल्कुल इतलाआत आ रही है, बहुत ज़्यादा इतलाआत बड़ी तेजी से आ रही है। एक तो ये कि कौमी असम्बली सूबाई असम्बली पाकिस्तान में टोटल ना 870 अरकान असम्बली है जी, जिसमें से 500 के करीब अरकान असम्बली रिजाइन करने वाले, जबकि अपोजिशन के जो है 426 है टोटल। जी जी अभी 74 कहाँ से आ रही है समझ नहीं आ रही। जी। दूसरा ये आ रहा है कि गवर्नमेंट का अब चलना जो है तकरीबन नामुमकिन है, ये गवर्नमेंट चली जाएगी, फिर एक नया इलेक्शन होगा। अब उनको कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम है कि जो इस वक्त मरूजी हालात है पाकिस्तान के, इसमें नून लीग और पीटीएम जो नजर आ रहा है कि ये लोग कह रहे हैं कि मिलके इलेक्शन लड़ेंगे और कहीं पे सीट एडजस्टमेंट होगी, कहीं पे कुछ होगा, तो ये एक बहुत बड़ी पावर लेके आएंगे। ये पावर कई हल्कों को हजम नहीं हो रही। उसके लिए ना उन्होंने एक स्कीम किया जो आपने बात की है कि एक नई पार्टी, एक नई किंग्स पार्टी तरतीब दी जा रही है। वो पार्टी अनाउंस होगी इलेक्शन से पहले। ये उनकी सोच है, उनका प्रोग्राम है। और उसमें ये पीटीआई जो मौजूद है आपकी, इसके अंदर इसके 50% ज्यादा अरकान उसको ज्वाइन कर लेंगे जी। जितने हमारे इलेक्टेबल हैं, जितने हमारे लोटे हैं, और प्लस हमारी जितनी इस वक्त जो इत्तेहादी जमातें हैं, ये भी सब उनको ज्वाइन कर लेंगी। तो एक नई पावर, नई वो सामने आएगा और इसमें नारा चोरी करेंगे वो नून लीग का, अवामी बालादस्ती, वोट को इज्जत दो, उसके ऊपर वो आएंगे, एंटी एस्टेब्लिशमेंट स्टांस लेंगे और मकसद है नून लीग के वोटर को, पीपल्स पार्टी के वोटर को अट्रैक्ट करना और अपनी तरफ लेके आना। कर्नल राजा वसीम साहब, मुमकिन तौर पर कौन इसकी क़यादत कर सकता है? जो मुमकिन तौर पर कहा जा रहा है कि पार्टी बनाई जा सकती है जिसमें पीटीआई के मेंबर्स भी शामिल हो सकते हैं, दीगर इत्तेहादी जमातों के शामिल हो सकते हैं, मुमकिन तौर पर कौन इसकी क़यादत कर सकता है? इसकी क़यादत के लिए जी पूरा इंतखाब फाल पड़ा है जनरल रिटायर्ड राहिल शेख साहब के नाम पे जी। उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया सऊदीया में, वो अगले चंद दिन में पाकिस्तान आ रहे हैं, वो इसे लीड करेंगे। और ये आप देखेंगे अगले चंद दिनों में एमक्यूएम और काफ लीग और एफ लीग वगैरह वगैरह सब उन्हें ज्वाइन कर लेंगे। यानी मुमकिन तौर पर सामने आएगी जनरल राहील शरीफ साहब इसकी क़यादत करेंगे। तो आपको लगता है कि जनरल राहील शरीफ साहब भी क़यादत के लिए राजी हो जाएंगे? मुझे इस पे ना ज़ाती तौर पे तो थोड़ा शक है, लेकिन ये पॉलिटिक्स बड़ा अजीब सा खेल है और इक़्तिदार का लस्ट जो है ना, ये बड़ी खतरनाक चीज़ है और बड़ी मज़े की चीज़ है। और अब हमारे फौजी, हम तो यही कहते हैं कि हमें मुल्क कौम की खिदमत करनी है, इसके लिए हम कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। इसमें मुमकिन है वो तैयार हो जाए। यहाँ तक जो बात गई है, यहाँ तक जो प्लानिंग हो रही है, तो उनके कंसेंट के बगैर तो जाहिर ही नहीं होगी, वो तैयार होंगे इस पे।
جی پورے حساب سے نا 3 سال جو ان کے کمپلسری پیریڈ تھا ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے پورا کیا ہے. اس سارے عرصے میں وہ بالکل پالیٹکس میں کسی طرف سامنے نہیں آئے اور وہ بالکل آئین قانون کے مطابق سامنے آئیں گے. مجھے لگتا ہے کہ وہ تیار ہوں گے اس پہ. راجہ وسیم صاحب، کیا موجودہ جو لوگ اقتدار میں لے کے آئے تھے، جن کا کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان کی پس پردہ حمایت بھی حاصل تھی، کیا پاکستان تحریک انصاف سے اکتا چکے ہیں، یا پھر جو براہ راست لفظی جنگ ہوئی ہے، لفظی حملے ہوئے ہیں، اس وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے؟ جی، جو لانے والے تھے وہ ان سے غلطی ہو گئی تھی. انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنے نااہل، اتنا نالائق، اتنا کم عقل بھی کوئی ہو سکتا ہے جیسے گورنمنٹ ثابت ہوئی ہے. اب آپ دیکھیں جب یہ آئے ہیں تو اس وقت پاکستان کی اکانومی کدھر تھی اور آج کدھر ہے. اس وقت ہماری فورن پالیسی کدھر تھی، آج کدھر ہے. آج اب کہاں کھڑے ہوئے ہیں. اور بہت یہاں پہ ریپیریبل پہ یہ چلے گئے، بہت زیادہ لاس کر دیا. یہاں سے اٹھانا، بچانا، سنبھالنا بہت مشکل ہے. پہلے باتیں ہوتی تھی 6 مہینے 6-8 مہینے پہلے تک کہ ہاؤس چینج کی. اب کوئی پارٹی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے دھرنے میں جو شجاعت صاحب نے 1 سال پہلے یہ بات کہی تھی کہ وہ ٹائم آ جائے گا 6 مہینے بعد کہ کوئی وزیر اعظم بننے کو تیار نہیں ہوگا. تو آج وہ ٹائم ہے. اسی لیے سبھی لوگ یہ کہتے ہیں جی نیا الیکشن اور فریش مینڈیٹ کے ساتھ آئیں گے. کوئی اس حکومت کو سہارا دینے کے لیے اس کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا کہ ہم نے بالکل غلط یہ کیا. اور پھر بات یہ ہے کہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں عام طور پہ لوگوں کے ذہن میں کہ صرف فوج ہے. فوج نہیں ہوتی اور بہت سارے عوامل ہوتے ہیں. اور فوج ہوتی ہے تو فوج ہماری 6.25 لاکھ فوج ہے. وہ ساری نہیں ہوتی. چند لوگ ہوتے ہیں، ڈسپلن فورس ہے. تو چند لوگ اگر ہیں اس کے حق میں تو بہت سارے لوگ اس کے خلاف بھی ہیں، اور نیچے سے آوازیں اٹھتی ہیں، بڑی اسٹرانگ آوازیں اٹھتی ہیں. تو راج فوج صاحب کی قیادت پہ نیچے سے دباؤ آتا ہے. رائی صاحب، جو ممکنہ طور پر جو پارٹی ترتیب دی جائے گی، جو پارٹی اس وقت سامنے آئے گی، منظر عام پہ آئے گی، اس میں پاکستان تحریک انصاف، دیگر الائز ان کے اراکین شامل ہوں گے، یا پھر اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن کی بڑی جماعتیں ان کے اندر بھی رکھنا ڈالنے کی کوشش ہوگی؟ جی، اپوزیشن میں زیادہ ٹرینڈ نہیں پڑے گا. اپوزیشن کو الیکشن میں ٹرینڈ ڈالنے کا ارادہ ہے ان کا. اپوزیشن کے لوگ تو جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں وہ ساتھ کھڑے ہیں. نون لیگ کا کوئی بندہ نہیں جائے گا، مولانا کا کوئی آدمی نہیں جائے گا، کیونکہ یہ تو اس وقت اپنے اپنے وننگ ہارسز پہ سوار ہے. یہ تو ادھر کے نہیں جائیں گے. لیکن جو دوسری طرف آتے ہیں نا، وہ اس وقت ہارے ہوئے گھوڑے پہ چڑھے ہوئے ہیں. وہ ڈوبتا کشتی ہے ان کی، دوبارہ اس میں چڑھنا کبھی نہیں ہے. اور الیکشن میں جانا مشکل ہے. الیکشن تو بڑی دور کی بات ہے. ان کا کوئی وزیر، مشیر، کوئی ایم این اے، ایم پی اپنے حلقے میں نکل نہیں سکتا. لوگ بڑی سخت لوگوں کا رویہ ہے ان کے خلاف. جہاں نکلتے ہیں وہ نعرے لگ جاتے ہیں. تو اس حالت میں وہ کدھر کمپلین کریں گے؟ انہیں بھی ایک شیلٹر چاہیے کہ وہ نئے نام سے نئے نعرے کے ساتھ جائیں. وہ لوگ سارے جوائن کریں گے. نون لیگ جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں ان میں سے بہت، مجھے تو نہیں لگتا کوئی پارٹی، کوئی بندہ اگر جا کے جوائن کرے. کرنل صاحب، اس پارٹی کے حوالے سے جو اسٹریٹجی ہے، جو حکمت عملی ہے، یہ کچھ عرصہ پہلے سے بنا لی گئی تھی، ترتیب دے لی گئی تھی، یا پھر پی ڈی ایم کے جلسوں کے بعد، بالخصوص لاہور کے جلسے کے بعد، یہ ہنگامی طور پر یہ پلان کیا گیا ہے؟ یہ اصل میں نا پلاننگ تو بہت پہلے سے چل رہی ہوتی ہے. اسٹینڈنگ کی بہت سے پلاننگ چل رہی ہے. ایک پلاننگ ہے کہ الیکشن شیڈول کے اس کے بعد 28 میں انہوں نے ایک وزیر اعظم گھر کے تیار کیے. خاتون نے ہماری نوبل پرائز جی نگار، اس کے اوپر ورکنگ ہو رہی ہے بڑے عرصے سے. اسی طرح اس کے اوپر بھی ورکنگ ہو رہی تھی. لیکن ابھی کیونکہ حالات ایسے ہو گئے ہیں، خاص طور پہ جب سے یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے خاص طور پہ میاں صاحب نے نام لینے شروع کیے، ان پہ دباؤ آنا شروع ہوا ہے، انہیں پیچھے ہٹنا پڑ رہا ہے. اور پھر پیچھے ہٹنے کے بعد یہ گورنمنٹ چلنے کی نہیں ہے. یہ گورنمنٹ گر جائے گی اور وہ اتنی پاور لے کے آ جائیں گے کہ باقیوں کو آگے بہت زیادہ خطرہ کے رگڑا لگ جائے گا. تو اپنے بچاؤ کے لیے انہوں نے یہ امیڈیٹلی پرانا پلان نکالا، ٹاکی شاکی مار کے اس کو سیدھا کر رہے ہیں. تو رائے صاحب، اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف سے بھی رد عمل سامنے آ سکتا ہے اس حوالے سے؟ اپوزیشن کو سوچنا چاہیے. یہ روز روز کا کھیل تماشے ختم ہونا چاہیے پاکستان کی پولیٹکس سے. اور یہ اس قسم کی جو پولیٹکس ہے، اس کے جو پریشر میں کرنا، دباؤ میں لینا اور سیاسی مداخلت کرنا، یہ ان کا کام نہیں ہے. انہیں یہ کام چھوڑ دینا چاہیے. انہیں اپنا کام کنسنٹریٹ کرنا چاہیے اپنے کام پہ. یہ سیاست کا کام سیاستدانوں پہ چھوڑ دینا چاہیے. بہت شکریہ. ایمانداری سے بتاتا ہوں
आज ये होता है, वो लड़के करके जाते थे हमारे बच्चे करके जाते हैं, बहुत छोटी सी एज होती है जी उस ट्रेनिंग में, उसकी ट्रेनिंग होती है, बड़ी सख्त ट्रेनिंग से निकलकर उस ट्रेनिंग में बहुत चीजें शामिल होती हैं। हर लड़ना फिरना तो शामिल होता है, उठना बैठना बोलना चलना भी शामिल होता है, लेकिन उस ट्रेनिंग में ना कहीं पे जरा सी भी पॉलिटिक्स की कोई ट्रेनिंग नहीं होती, आज भी नहीं है। जी उसमें गवर्नमेंट करने की कोई ट्रेनिंग नहीं होती। हम फौज की नौकरी में जब कहीं सिविल में चले जाते हैं, वजारत दिफा में हम चले जाते हैं, वहाँ पे फेल हो जाते हैं, जो क्लर्क होते हैं वो हमको रगड़ा लगा देते हैं, हमें पता ही नहीं होता ये करना क्या है। तो इसी तरह गवर्नमेंट चलाने या ये चीजें कभी फौज के काम नहीं है, तो फौज को इसमें नहीं आना चाहिए, इन चीजों से बिल्कुल पीछे हट जाना चाहिए। बहुत शुक्रिया कर्नल राजा वसीम साहब, आपने हमें आगाह किया। तजिया निगार राजा वसीम साहब हमारे साथ लाइन पर थे और हैरत अंगेज इंकशाफ भी सामने आया है कि एक बड़ी पार्टी बनाने की एक कोशिश की जा रही है। ऐसी हिकमत अमली तरतीब दी जा रही है कि आइंदा इंतखाबात से कबल एक बड़ी पार्टी तरतीब दी जा सके, बड़ी पार्टी बनाई जा सके, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान भी शामिल हो सकते हैं, इत्तेहादी जमातों के अरकान भी शामिल हो सकते हैं। और ये पार्टी वही नारा अपना सकती है कि जो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपना रखा है कि वोट को इज्जत दो। देखते हैं कि इस पार्टी में ये पार्टी कब बन पाती है, कौन कौन इसमें शामिल होते हैं और उस वक्त अपोजिशन का अवामी रद्द अमल क्या होता है इस पार्टी के हवाले से। लेकिन इस पार्टी के हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि मुमकिन तौर पर जनरल राहील शरीफ साहब भी इसकी क़यादत कर सकते हैं। ये आने वाला वक्त इसका फैसला करेगा कि ये पार्टी कैसे बन पाती है, कौन इसकी क़यादत करता है। लेकिन ये एक बात तय है कि कुछ ना कुछ बहरहाल किया जा रहा है पसे पर्दा कि पाकिस्तान की अपोजिशन की जो जमातें हैं उनके ज़ोर को तोड़ा जा सके। आगे प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।